दोस्तों, खेल का तल्लुक़ इंसान के जज्बात से होता है। कोई भी खिलाड़ी जब अपने मुल्क की नुमाइंदगी करता है तो महज खिलाड़ी नहीं बल्कि उस मुल्क का हीरो कहलाता है। खेलों की दुनिया में अक्सर लड़ाइयाँ झगड़े देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ ऐसे वाक़यात भी होते हैं जो हमारी आंखों को नम कर देते हैं या फिर लंबे अरसे के लिए रंजीदा कर देते हैं। आज की वीडियो में हम आपको क्रिकेट की दुनिया में होने वाले उन वाक़यात के बारे में बताएंगे जिन्होंने लाखों पत्थर दिलों को मोम कर दिया और करोड़ों शायकीन क्रिकेट के दिलों को तोड़कर उनकी आंखों को आंसुओं से भर दिया। नंबर 1, एबी डिविलियर्स की सिसकियाँ। वो एक ऐसा दिन था जब क्रिकेट की दुनिया में आंसुओं का तूफान आया और लाखों दिलों की धड़कन मिस्टर 360 को ले डूबा। दुनिया में बहुत से ऐसे प्लेयर हैं जिनकी शोहरत उनके अपने मुल्क तक महदूद है, लेकिन एबी को जितना साउथ अफ्रीका में पसंद किया जाता है उससे भी ज़्यादा पाकिस्तान और इंडिया के लोग इनकी बैटिंग के दीवाने हैं। एबी क्रिकेट तो छोड़ गए लेकिन हज़ारों शायकीन क्रिकेट के दिलों को भी तोड़ गए। ये 2015 की बात थी जब एक ही बॉल मिस्टर 360 समेत पूरी अफ्रीकन टीम को खून के आंसू रुलाया। शायद यही वो बॉल थी जो एबी डिविलियर की रिटायरमेंट का ज़रिया बनी। साल 2015 के वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल किसे याद नहीं, जब मजबूत अफ्रीकन टीम को कीवीज़ के खिलाफ फेवरेट करार दिया जा रहा था क्योंकि एबी की कप्तानी और अफ्रीकन टीम की परफॉर्मेंस से हार का सवाल ही नहीं पैदा होता था। एबी 11 जब फील्ड में उतरी तो कीवीज़ की डंडा बरसात फौज ने खूब लाठीचार्ज किया और अफ्रीका के मोस्ट फेवरेट बॉलर स्टेन गन को खूब पिटाई का सामना करना पड़ा, जिसका नतीजा ये निकला कि अफ्रीका ने न सिर्फ मैच हारा बल्कि वर्ल्ड कप 2015 से भी बाहर हो गई। इस मैच के बाद मैदान में जो मनाजर देखे गए वो किसी भी क्रिकेट फैन का दिल तोड़ने के लिए काफ़ी थे। जहां एक तरफ कीवीज़ टीम सेमीफाइनल के जीतने का जश्न मना रही थी तो वहीं दूसरी जानब साउथ अफ्रीकन टीम की आहें और सिसकियां रुकने का नाम नहीं ले रही थी। इन मनाजर ने न सिर्फ साउथ अफ्रीकन टीम बल्कि एबी के फैंस का भी दिल तोड़ दिया। नंबर 2, बांग्लादेश प्लेयर्स क्राइम। दोस्तों, अगर आप एक हकीकी क्रिकेट लवर हैं तो यकीनन आप लाला की धुआंधार इनिंग को कभी नहीं भूल पाएंगे, जब बुम बुम ने अपना रवायती अंदाज अपनाते हुए एशिया कप 2014 के एक अहम मैच में बंगाल टाइगर्स के जबड़ों से फतह छीन ली। इस गैर यकीनी फतह के बाद सारा शेर बंगला स्टेडियम आंसुओं, सिसकियों और आहों में बदल गया। बंगाली हसीनाएं ज़ारों कतार रोने लगीं। ये एक किस्म का सेमीफाइनल मैच था। इन फॉर्म बंगाल टाइगर्स ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया और मुकर्रा 50 ओवर्स में 326 रन का पहाड़ जैसा हदफ दे दिया। इस टारगेट के बाद बंगाल टाइगर को अपनी फतह यकीनी नज़र आने लगी। एक स्टेज पर शहीनों को महज 52 बालों पर 102 रन बनाने थे और इनकी आधी टीम पवेलियन लौट चुकी थी, मगर बंगाली टाइगर्स शायद भूल चुके थे कि लाला अभी बाकी है। बुम बुम इस नाजुक सूरत हाल में क्रीज पर आए और आते ही हस्बे रवायत लाठी चार्ज शुरू कर दिया। इस मैच में अफरीदी को बाल नहीं बल्कि फुटबॉल नज़र आ रहा था, जो मसलसल लाला के बैट से टकराकर बाउंड्री के बाहर की सैर करता। लाला ने इस मैच में सिर्फ 25 गेंदों पर 59 रन की धुआंधार इनिंग खेलकर शेरे बंगला स्टेडियम में सन्नाटा तारी कर दिया। अफरीदी के इस बेरहमाना लाठीचार्ज की वजह से पाकिस्तान ने यह मैच 50वें ओवर में जीत लिया और फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। वर्ल्ड कप 2019 और आईसीसी की धोखेबाजियाँ। दोस्तों, क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा मेला वर्ल्ड कप होता है, जो 4 साल क्रिकेट फैंस को इंतज़ार करवाने के बाद आता है, मगर 2019 का ये इवेंट जाते जाते अपने साथ बहुत से तनाज़ात को जन्म दे गया। वर्ल्ड चैम्पियन तो इंग्लैंड बन गई या फिर धांधली से बना दिया गया, मगर इस वर्ल्ड कप ने अपने पीछे कीवीज़ के आंसुओं और सिसकियों भरे बहुत से सवालात छोड़ दिए। पूरी दुनिया के फैंस, चाहे वो किसी भी मुल्क से हो, इस कश्मकश में है कि इस मैच में कीवीज़ के साथ धांधली हुई। जीत की असल हकदार तो न्यूजीलैंड की टीम थी। इस फाइनल मैच में आईसीसी ने जानबूझकर इंग्लिश टीम को फेवर दी। बहुत से लोग इस बात का दावा कर रहे थे कि आईसीसी ने बिग 3 के सामने घुटने टेक दिए और इन्हें पहले ही पता था कि इंग्लैंड वर्ल्ड कप जीत जाएगा।
اگر بگ تھری سے پردہ اٹھائیں تو اس پر انڈیا، آسٹریلیا اور انگلینڈ کا قبضہ ہے۔ اس لیے 2011 میں انڈیا، 2015 میں آسٹریلیا اور 2019 میں انگلینڈ کو ایک پورے پلان کے ساتھ جتوایا گیا۔ 2019 کے فائنل میچ میں جب کیویز ٹیم جیتنے ہی والی تھی تو انگلش ٹیم کو اوور تھرو کے 4 رنز دے کر خود آئی سی سی نے اپنے ہی قوانین کی دھجیاں اڑا دیں۔ اگر بیٹسمین کریز سے باہر ہو اور بال اس سے لگ کر جائے تو اوور تھرو کا رن نہیں دیا جاتا، مگر ان 4 رنز نے نہ صرف کیویز ٹیم کو میچ بلکہ ورلڈ کپ سے بھی محروم کر دیا اور کروڑوں شائقین کرکٹ کے دل توڑ کر ان کی آنکھوں کو آنسوؤں سے بھر دیا۔ نمبر 4، وہاب ریاض۔ دوستو، کرکٹ کے میدانوں میں بہادری کی ایک بڑی مثال وہاب ریاض ہیں۔ پاکستانی پیسر کے اس جرأت مندانہ سپیل کو ان کے فینس اور شائقین کرکٹ کبھی نظر انداز نہیں کر سکتے، جو انہوں نے سال 2015 کے ورلڈ کپ میں آسٹریلیا اور اسپیشلی شین واٹسن کے خلاف کروایا تھا۔ انہوں نے اپنے تیز رفتار باؤنسر سے آسٹریلیا کے مائیکل کلارک اور شین واٹسن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ پاکستان اور آسٹریلیا کے مابین ایک قسم کا کوارٹر فائنل تھا۔ پاکستان اس میچ کو کافی حد تک جیتنے میں کامیاب ہو چکا تھا، لیکن راحت علی نے نہ صرف وہاب ریاض کی محنت بلکہ پاکستان کے چیمپئن بننے کا خواب چکنا چور کر دیا۔ انہوں نے وہاب ریاض کی گیند پر شین واٹسن کا آسان کیچ گرا کر پاکستان کو ورلڈ کپ سے باہر کر دیا۔ پاکستان تو یہ میچ ہار گیا، مگر وہاب ریاض کی سسکیاں جیت گئیں۔ یہ مناظر شائقین کرکٹ کا دل توڑ کر ان کی آنکھوں کو آنسوؤں سے بھرنے کے لیے کافی تھے۔ نمبر 5، فلپ ہوگز ڈیتھ۔ ناظرین، کرکٹ کی دنیا کا سب سے افسوسناک واقعہ اس وقت ہوا جب 25 سال کا نوجوان فلپ ہوگز ایک باؤنسر لگنے سے اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ 30 نومبر 1988 کو پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنا پہلا ٹیسٹ میچ 26 فروری 2009 کو ساؤتھ افریقہ کے خلاف کھیلا اور اپنا پہلا ایک روزہ میچ 11 جنوری کو سری لنکا کے خلاف کھیلا۔ ان کی شرٹ کا نمبر 64 تھا۔ انہوں نے 26 ٹیسٹ اور 25 اوڈیائی میچ کھیلے۔ فلپ ہوگز بیٹنگ کے ساتھ ساتھ رائٹ آرم سپن بولر بھی تھے۔ انہوں نے اپنے کیریئر میں 6 اوورز کیے اور بدقسمتی سے کوئی بھی وکٹ حاصل نہ کر سکے۔ سال 2014 کرکٹ کی تاریخ کا سیاہ ترین سال تھا، کیونکہ اس سال آسٹریلیا کے نوجوان بیٹسمین فلپ ہوگز کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا جس نے پوری کرکٹ ورلڈ کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ 25 نومبر 2014 کو ایک میچ کے دوران تیز باؤنسر ان کے سر پہ جا لگا، جس کی وجہ سے یہ زمین پر گرے اور بے ہوشی کی حالت میں انہیں ہاسپٹل پہنچایا گیا، جہاں ڈاکٹرز کے مطابق اگلے 24 گھنٹے نہایت اہم قرار دیے اور دعائیں مانگنے کی اپیل کی گئی۔ اس واقعے نے کرکٹ نیشن پر اتنا اثر ڈالا کہ ہر جانب فلپ ہوگز کی صحت یابی کے لیے دعائیں کی جانے لگی۔ مگر اس حادثے کے 2 دن بعد 27 نومبر 2014 کو فلپ ہوگز اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے۔ ان کی عمر اس وقت 25 سال تھی۔ ان کی موت نے کئی نامور کرکٹرز جیسے مائیکل کلارک اور ڈیوڈ وارنر کے کیریئر پر گہرا اثر ڈالا۔ اس واقعے کے بعد آسٹریلوی بولنگ لائن کافی متاثر ہوئی اور کئی عرصہ تک فاسٹ بولر باؤنسر کرنے سے ڈرتے رہے۔ کرکٹ کا یہ واقعہ شائقین کرکٹ کو جھنجھوڑ دینے اور رلا دینے کے لیے کافی تھا۔ انضمام ریٹائرمنٹ۔ دوستو، یہ 21 مارچ 2007 کا دن تھا جب کرکٹ کی دنیا میں مایہ ناز بلے باز سبز رنگ کی یونیفارم پہن کر میدان میں آئے۔ یہ زمبابوے کے خلاف ایک غیر اہم میچ تھا، کیونکہ پاکستان پہلے ہی راؤنڈ میں کمزور آئرش ٹیم سے ہار کر ورلڈ کپ سے باہر ہو چکا تھا۔ اس ٹائم انگلینڈ کی موجودہ کپتان آئن مورگن آئرلینڈ کی نمائندگی کر رہے تھے۔ ایک طرف آئرلینڈ سے بدترین شکست تو دوسری طرف کوچ باولکر کی اچانک موت نے کپتان انضمام اور ٹیم کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ پاکستان نے یہ میچ تو بڑے مارجن سے جیت لیا، مگر اس دن ٹیم پاکستان کو کئی بحرانوں سے نکالنے والے انضمام نے ریٹائر ہو کر کئی دلوں کو توڑ دیا۔ جیسے ہی ولیم نے ان کا آخری کیچ پکڑا تو ساری زمبابوین ٹیم اور قومی ٹیم نے آنسوؤں بھری آنکھوں کے ساتھ انہیں فیلڈ سے باہر رخصت کیا۔
ان حالات میں انضمام اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ پائے اور دبے قدموں کے ساتھ گراؤنڈ سے باہر جانے لگے۔ ان کی آنکھوں میں اس دن شائقین کرکٹ نے وہ نمی اور آنسوؤں کا ایک طوفان دیکھا جو شائقین کرکٹ کو رنجیدہ کر دینے اور رلا دینے کے لیے کافی تھا۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔ کمنٹ سیکشن میں سب سے زیادہ ایموشنل مومنٹ کے بارے میں ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ گڈ بائے۔